अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अनवर लोधी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाजरीन, पिछले 24 घंटों के दौरान जो कुछ हुआ इस्लामाबाद के अंदर और इस वक्त जो लाहौर में हो रहा है, उसने पूरा जो मंजरनामा है सियासत का, उसको बदल के रख दिया है। जो कमज़ोर पार्टी लग रही थी पीटीआई की, शायद उसको दबा लिया गया है, वो मजबूत बन के सामने आई। और जो लग रहा था कि इस्टेब्लिशमेंट और ये हुकूमत जो फॉर्म 47 की पैदावार है कि ये बहुत ताकतवर है, इसके हालात कंट्रोल में हैं, वो बिल्कुल उलट हो गए। अब गवर्नमेंट जो है, ऐसा लग रहा है उसकी रिट ख़त्म हो चुकी है और वो बहुत ही कमज़ोर पोजीशन में है। इस वक्त जो डिक्टेटिंग पोजीशन में है वो इमरान खान है। वो कैसे है, पीटीआई क्या कुछ हासिल कर सकती है इस सारे एहतजाज से, उस पे हम बात करेंगे। किस तरह से पीटीआई को मजबूर करने की कोशिश की गई कि वो इस एहतजाज से मुनहरफ हो जाए, इसको ख़त्म कर दे, कैंसिल कर दे, उस पे भी हम बात करेंगे। और ये भी देखेंगे कि ये एहतजाज जो है वो किस सिमत में जा रहा है, इसका आउटकम क्या होगा, कि इसका नतीजा क्या निकलेगा, ये भी आज जो है वो हम देखेंगे। सबसे पहले देख लेते हैं कि हुआ क्या 24 घंटों में। आपको भी पता है कि इन्होंने ट्विटर पाकिस्तान में बंद किया हुआ, लेकिन इसके बावजूद ट्विटर पे बहुत ज़्यादा ट्रैफिक थी। बहुत ज़्यादा वहाँ पे ट्वीट शेयर हुए, फुटेज शेयर हुई कि जो वहाँ पे हालात थे उस वो सारे सामने आए। अमीन गंडापुर जो है उसको रोका गया बुरहान के मुकाम पे, वो वहाँ पे रहे रात सारी, और उसके बाद आज सुबह जो है वो आए इस्लामाबाद के अंदर फ्रेश होके वहाँ से। और जैसे ही वो इस्लामाबाद के अंदर आए तो वो चले गए केपी के हाउस में। तो इस पे बड़ा लोगों ने शक का इजहार किया कि आप काफिले को छोड़ के वहाँ पे क्यों गए। तो सूरत हाल ये दिखाई दे रही है कि वो वहाँ पे कुछ मुज़ाकरात के लिए गए थे, लेकिन वहाँ पे उनको हब्से बेजा में रख लिया गया, जो पीटीआई की अब खबरें हैं। वहाँ पे जो है वो रेंजर्स ने धावा बोल दिया और पुलिस भी वहाँ पे पहुँच गई। मुतज़ाद खबरें आती रहीं, किसी ने कहा कि गिरफ्तार हो गया, हुकूमत ने कहा हमने तो नहीं गिरफ्तार किया। तो बहरहाल जो अब मौजूदा पोजीशन ये है कि वो पीटीआई कह रही है कि उनको हब्से बेजा में रखा गया है। वो केपी के हाउस जो इस्लामाबाद में उसमें मौजूद हैं। लेकिन पीटीआई ने साथ शहबाज गिल ने यह खबर दी कि उनको कहा गया कि आप एहतजाज के खात्मे का ऐलान करें, जिस पे उन्होंने कहा जी मैं तो इसको नहीं कर सकता, मैं तो ये सारा कुछ तो इमरान खान साहब ने अपने हाथ में लिया है। और मैंने कल भी नाजरीन आपको बताया था कि ये सारे इस एहतजाज को जारी रखने या इसको ख़त्म करने का फैसला इमरान खान करेंगे, कोई दूसरा पार्टी लीडर नहीं करेगा। तो ऐसा ही अभी तक है कि इमरान खान साहब ने इसको एहतजाज को जारी रखने का कहा है। उनकी जो पार्टी की जो कमेटी है जो डील कर रही है, इस मॉनिटर कर रही है, कंट्रोल कर रही है प्रोटेस्ट को, उन्होंने भी कह दिया है कि हम इस एहतजाज को जारी रखने का इरादा रखते हैं। तो गवर्नमेंट जो है वो जो सीन सामने आए कि इन्होंने बहुत ज़्यादा शेलिंग की, आपको भी पता है, कंटेनर्स रखे, लेकिन हुआ ये कि सारे कंटेनर्स रिमूव किए। जो काफिला जो आया था अमीन गंडापुर साहब का, उनके साथ जो लोग थे, फिर गैस बहुत फेंकी गई, टीयर गैस शेलिंग हुई। लेकिन वहाँ पे अल्लाह की रहमत हुई कि बारिश शुरू होगी और प्रोटेस्टर्स जो हैं, जो गैस है आपको भी पता है कि वो जब बारिश होती है तो उसका धुआं ही नहीं होगा, वो धुआं ही ख़त्म हो जाएगा, तो वो टीयर गैस काम नहीं करे। तो उसका फ़ायदा उठाते हुए जो प्रोटेस्टर्स हैं वो तेज़ी से भाग के जो है वो डी चौक की तरफ भाग गए और वहाँ जाके उन्होंने अपना पड़ाव जो है वो अब डाल लिया है। तो इसके साथ साथ जो है वो गवर्नमेंट जो है वो धमकियां लगा रही है, पीटीआई के रहनुमाओं से राब्ते में है, उन्हें कहा जा रहा है कि आप जो है वो इसको छोड़ दें। लेकिन प्रोटेस्टर्स जो वहाँ पे हैं वो पूरी तरह से पीटीआई जो डी चौक है उसके अंदर मौजूद हैं, वो हिलने को तैयार नहीं है। बारिश हो रही है, उसके बाद फिर जो है उन्होंने शेलिंग शुरू की। जैसे ही बारिश शुरू की फिर भी वो नहीं टस से मस हो रहे, वो वापस जो है वो गैस पुलिस की तरफ जो है वो फेंक रहे हैं। ये जो विजुअल सामने आ रही हैं, मैं उसके मुताबिक आपको इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ। अब सूरत हाल ये है कि इसको जो दूसरे सियासी प्लेयर्स हैं, जिस तरह से फजल रहमान साहब हैं, वो भी देख रहे हैं। वो बच्चे तो नहीं हैं, वो सियासत को बड़ी अच्छी तरह से जानते हैं, बड़ी अच्छी तरह से समझते हैं। वो भी अब गवर्नमेंट का साथ शायद नहीं देंगे, क्योंकि पीटीआई ने जो पावर शो कर दी है उसके बाद तो मौलाना साहब का साथ देना गवर्नमेंट का वो तकरीबन खुदकुशी होगा। और आप देखेंगे
کہ کل ہی بیان آ جائے گا مولانا صاحب کا کہ پی ٹی آئی کے مظاہرین پر شیلنگ نہیں ہونی چاہیے، ان کو احتجاج کا بھی حق دیا جانا چاہیے، اور ہم ترامیم کو نہیں مانتے، سب کو بیٹھنا چاہیے وغیرہ وغیرہ۔ تو مولانا صاحب مزید پیچھے ہو گئے ہیں، یہ جو 24 گھنٹوں کے دوران جو کچھ سامنے آیا ہے، پی ٹی آئی طاقتور بن کے سامنے آئی ہے۔ اب لاہور چلتے ہیں، آپ کو یاد ہوگا کہ رات عمران خان صاحب نے لاہور کی بھی کال دے دی تھی کہ اب لاہور جو ہے وہاں سے بھی لوگ نکلیں۔ آج پھر ٹویٹ ان کا آیا جس میں انہوں نے کہا کہ میں تمام پاکستانیوں سے کہتا ہوں کہ وہ لاہور احتجاج کے لیے پہنچیں، پرامن احتجاج ہونا چاہیے۔ جو قریبی علاقے ہیں اسلام آباد کے، وہاں سے لوگ جو ہے وہ اسلام آباد پہنچے، اور خبریں یہ ہیں کہ قافلے مزید آ رہے ہیں پختونخوا سے، وہاں سے چل پڑے ہیں لوگ، مزید آ رہے ہیں، کیونکہ لوگ چاہ رہے ہیں کہ اب جو ہے نا وہ کسی نہ کسی طرف یہ ملک لگے، پروٹیسٹ کے ذریعے جو ہے وہ کچھ نہ کچھ جو ہے وہ حل نکلے۔ سیاسی جو ڈیڈ لاک ہوا ہے ترامیم کے حوالے سے، جو ملک کے اندر ایک بہت ہی جو ہے وہ ایک خوف کی فضا پھیلی ہوئی کہ ان ترامیم کے بعد پتہ نہیں کیا ہوگا، کہ لوگوں کو جو ہے وہ بغیر کسی عدالت میں پیش کیے ہوئے فوجی عدالتوں میں لے جایا جائے گا، وہاں سزا دی جائیں گی۔ تو یہ قاضی صاحب کی ایکسٹینشن کا معاملہ لٹکا ہوا ہے۔ تو یہ سارا کچھ جو ہے نا وہ لوگ چاہتے ہیں کہ جلد ختم ہو، اس لیے وہ لوگ جو ہے وہ لاہور میں بھی نکل رہے ہیں اور اسلام آباد اور پنڈی میں بھی نکلے۔ اچھا، اب اس میں یہ ہے کہ ڈیمانڈز جو ہیں وہ کیا رکھنی چاہیے۔ میرا خیال یہ ہے کہ پی ٹی آئی کو سب سے بڑی ڈیمانڈ عمران خان کی رہائی کی کرنی چاہیے، اور جو جسٹس منصور علی شاہ ہیں ان کا ایک یہ بھی مطالبہ ہونا چاہیے کہ ان کو فوری چیف جسٹس ان کا نوٹیفیکیشن جاری کیا جائے، اور قاضی صاحب کو فوراً جو ہے وہ ان سے استعفیٰ لیا جائے، کیونکہ اگر نوٹیفیکیشن جاری ہو جاتا ہے جسٹس منصور کا، اور قاضی گھر چلے جاتے ہیں، تو اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ جسٹس منصور شاہ جو ہے نا جو بھی آئینی ترامیم آئے گی، اگر یہ لانے کی کوشش کریں گے، تو جسٹس منصور صاحب جو ہے وہ سب سے پہلے تو وہ پریزیڈنشل الیکشن کو جو پریزیڈنشل ریفرنس ہے اس کو ختم کریں گے، جس کے ذریعے قاضی جو ہے وہ 3 رکنی کمیٹی کا سربراہ بن کے اس نے اپنی مرضی کے بینچ بنائے، وہ ختم ہو جائے گا، اور دوسرا 63A جو ہے اس کو بھی ایک اور لارجر بینچ کے ذریعے وہ ختم کر دیں گے، جس کے ذریعے جو ہے وہ اراکین کی خرید و فروخت نہیں ہوگی۔ تو ترامیم کا جو راستہ ہے وہ تو اسی طرح میں رک جائے گا، اور عمران خان کی جو رہائی ہے وہ اگر ہو جاتی ہے تو پھر پی ٹی آئی کو اور کچھ کرنے کی ضرورت نہیں رہے گی، کیونکہ خان صاحب باہر آتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ کسی وقت بھی ایک بہت بڑے جلوس کے ساتھ کسی لمحے بھی اس حکومت کو گھر بھیج سکتے ہیں۔ تو وہ عمران خان کا باہر آنا جو ہے وہ ان کی موت ہوگی، اور جو پی ٹی آئی جو چیف جسٹس منصور شاہ کا بننا جو ہے وہ بھی اس گورنمنٹ کی موت ہوگی، کیونکہ وہ ترامیم پاس نہیں ہونے دیں گے، کیونکہ ترامیم پاس نہیں ہوتے ہی تو یہ کنٹرول نہیں کر پائیں گے نہ عمران خان کو، کیونکہ جسٹس منصور علی شاہ کے آتے ہی عمران خان پہ جو انہوں نے ناجائز مقدمات بنائے ہوئے ہیں جس کا کوئی نوٹس نہیں لیتے، یہ قاضی صاحب جو ہیں وہ جسٹس منصور شاہ نوٹس بھی لیں گے، اور وہ مقدمات جو ہیں وہ ان کو اکٹھا کر کے سنا بھی جائے گا اور ختم بھی کیا جائے گا۔ اور جہاں تک تعلق ہے جو یہ ترامیم کا، وہ بھی جو ہے وہ ڈیفینیٹلی وہ نہیں ہونے دیں گے۔ اچھا، اب صورتحال یہ ہے کہ کیا گورنمنٹ یہ سارا کچھ ہونے دے گی؟ وہ ہرگز ہونے نہیں دے گی۔ میرا اپنا خیال یہ ہے کہ وہ کوشش کریں گے کہ تھوڑی بہت رعایت جو ہے وہ جو کہ نہیں لالی پاپ دینے کی گورنمنٹ کو، عمران خان کو کوشش کریں گے کہ ٹھیک ہے ہم آپ کو جو ہے وہ رہا کر دیتے ہیں، لیکن آپ نظر بند رہیں گے، بنی گالہ میں آپ کوئی ایکٹیویٹیز نہیں کریں گے، اس طرح کی کوئی بات بنانے کی کوشش کریں گے، کیونکہ اگر عمران خان صاحب باہر آتے ہیں اور وہ تو چپ نہیں بیٹھیں گے، وہ تو اس لیے بھی نہیں بیٹھیں گے کیونکہ انہیں پتہ ہے کہ ورنہ لوگ کہیں گے آپ تو ڈیل کر کے آئیں، تو وہ نہیں بیٹھیں گے، وہ ان کو جتنی جلدی ہو سکا ان کو گھر بھیجیں گے۔ تو وہ یہ کام نہیں کریں گے، وہ کچھ سٹرنگز اٹیچ کریں گے جو گورنمنٹ ہے کہ عمران خان صاحب آ جائیں، لیکن یہ شرائط ہوں گی، اور میرا نہیں خیال کہ پی ٹی آئی اس کو مانے گی، نہ عمران خان صاحب اس کو مانیں گے، اور وہ یہ بھی نہیں کہیں گے کہ جو ہے قاضی جو ہے وہ گھر جائے اور جسٹس منصور جو ہے وہ فوراً چیف جسٹس بنے۔ تو یہ ایک بہت ہی آپ سمجھ لیں کہ مشکل صورتحال ہے پی ٹی آئی کے لیے بھی، اور جو حکومت ہے، پی ٹی آئی اگر اپنے مطالبات نہیں منواتی تو اس کا کیا حاصل ہے؟ کچھ بھی حاصل نہیں، کھایا پیا کچھ نہیں، گلاس توڑا 12 نے، یعنی اگر
वो अपने मुतालबात नहीं मानते, ना खान साहब बाहर आते हैं, ना जो है वो चीफ जस्टिस मंसूर शाह साहब बनते हैं, तो इसका क्या हासिल होगा? कुछ भी हासिल नहीं होगा। और अगर गवर्नमेंट जो है वो अपने हाथ से तो नहीं वो कहेगी कि आप बैल मुझे मार और हम खुद कुर्बानी का बकरा बनते हैं, खान साहब बाहर आ जाएं, हमारी हुकूमत ख़त्म कर दें, मंसूर शाह साहब जो हैं वो चीफ जस्टिस बन जाए, हमारी तरमीम ख़त्म। वो ऐसा तो नहीं होने देंगे, वो फाइट करेंगे। और पीटीआई जो है उसको वो कहेंगे कि इसको थकाया जाए। तो अभी मेरा नहीं ख्याल कि ये सिचुएशन रिजॉल्व होगी। ये 2-3 दिन और देखेंगे, लटकाएंगे। आप देखिएगा कि रात को ये हमला करेंगे, जो वहाँ पे मौजूद प्रोटेस्टर्स हैं वो सोए होंगे या कहीं भी, जिस तरह से इन्होंने पिछले धरनों में किया। रात को ये फोर्सेस के ज़रिए अटैक करेंगे और उनको मुंतशिर करने की कोशिश करेंगे। अगर 3-4-5 दिन ये सिलसिला चलता है और प्रोटेस्टर्स मुंतशर नहीं होते, केपीके से मजीद लोग आ जाते हैं और पख्तूनख्वा, पंजाब, बलूचिस्तान और केपीके या सिंध और कराची में दूसरे शहरों से भी लोग निकल आते हैं और पूरे मुल्क में ऐसी सूरत हाल बन जाती है, तो फिर इमरान खान साहब भी बाहर आएंगे, फिर जस्टिस मंसूर अली शाह साहब भी चीफ जस्टिस बनेंगे और फिर इस हुकूमत को घर जाना होगा। और हुकूमत ही घर नहीं जाएगी, बहुत सी तब्दीलियां जो है वो और भी हो सकते हैं। ये मेरी बात लिख लीजिएगा। ये प्रोटेस्ट अभी ख़त्म नहीं होगा। अगर हुआ भी, अगर 1% चांस है, अगर एग्रीमेंट में ख़त्म हुआ भी, तो कुछ ना कुछ बड़ी गारंटियां जो है वो पीटीआई को दी जाएंगी और वो पक्की गारंटियां होंगी। वो क्या होंगी इसकी शराइत पे तो मैं नहीं कह सकता, लेकिन उसमें एक चीज़ ज़रूर होगी कि इमरान खान साहब भी बाहर आएंगे